پہلا 2026 اولنۍ روژه ده او نن ما په خپل زندګۍ کې اوله روژه نیولې ده او زه اوس ځم جومات ته نو راځه چې زما سره ابوجي دی زه جومات طرف ته روان شوم तुम्हें क्या हुआ मुजम्मिल? तुम क्यों उदास बैठे हो? क्या बताऊं यार, मेरी मामा तो मुझे कभी भी रोजा नहीं रखने देती। क्यों भाई क्यों? वो क्या कहती हैं? मेरी मामा कहती हैं जिन्हें बड़ा और तुम छोटे मान भी जाओ ना मेरे बेटे भूख लग